ध्यान से रखिएगा, आज शादी इतनी महंगी हो चुकी है, इतनी महंगी हो चुकी है कि अब कुछ और हो रहा है। मुसलमान लड़का गैर मुस्लिम को लेकर के भाग नहीं रहा है, गैर मुस्लिम लड़का मुसलमान लड़की को लेकर के भाग नहीं रहा है, बल्कि मुसलमान लड़की गैर मुस्लिम को लेकर के भाग रही है। जानते हैं एक साल में कितनी मुसलमान की लड़की गैर मुस्लिम लड़के को लेकर के भागी? 3 लाख की तादाद। जानते हैं क्यों? उसकी वजह यह है, गरीब बच्चों के लिए जवानी के दहलीज पर पहुंचने के बाद रिश्ता बगैर पैसे के नहीं आ रहा है। अब उसने गलती किया कि जो मिला उसके साथ भाग गई। अब जानते कितना बड़ा नुकसान हुआ? आबरू अलग गई, ईमान अलग गया, बाप भी जिम्मेदार, ये समाज भी गुनहगार। आज जो मुसलमान पैसे वाले हैं वो कुत्ता पालते हैं, गरीब को नहीं पालते। कुत्ता कितना महंगा होता है जानते हैं? 2 लाख का कुत्ता होता है, और उसके पीछे डॉक्टर भी होता है, उसके पीछे नौकर भी होता है। कुत्ते की शादी भी होती है, उसमें बारात भी आती है, और ये बारात में कौन लोग होते हैं? इंसानी कुत्ते होते हैं। हैरत की बात आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं। यही हिंदुस्तान के बराबर में एक मुल्क है, उसका नाम है बांग्लादेश। बांग्लादेश में मुफ्त साड़ी बांटी जा रही है, फ्री में साड़ी बांटी जा रही है। जितनी भी गरीब औरत थी समाज की सब आ गई। उस भीड़ में 19 औरत कुचल करके मर गई। 19 औरत कुचल दी गई और वो मर गई। उसको क्या मिला? साड़ी नहीं मिली, बल्कि कफन मिला। हर साल हिंदुस्तान में 15 से 20 हजार लोग एड़ियां रगड़ करके गरीबी की वजह से मर जाते हैं। हमको झूठी शान दिखाने के लिए पैसा है, गरीबों की जान बचाने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है। आप जानते हैं कि जब आदमी कुत्ते को देखता है, जवान कुत्ते को, तो वो टांग उठा करके पेशाब करता है। ये राज क्या है मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। आप कुत्ते को देखेंगे वो टांग उठाएगा, पेशाब करेगा। टांग उठा करके कुत्ता पेशाब क्यों करता है? क्योंकि वो टांग को बचाना चाहता है ताकि पेशाब ना लगे। लेकिन उसी कुत्ते को आप देखेंगे कि पाखाना उसको जमीन में मिलता है, मुंह से उठा लेता है। मुंह को पाखाने से नहीं बचा रहा है, टांग को पेशाब से बचा रहा है। हराम खाने वाले की मिसाल इसी कुत्ते की तरह है। जो बेटा को बेचते हैं, बेटी वाले से पैसा लेते हैं, ये रिश्वत खाने वाले लोग, हराम खाने वाले लोग कुत्ते की तरह होते हैं। ये पेशाब से, पखाना से अपने कपड़े को, बदन को बचाते हैं, लेकिन बेटे के मुतालबे पर जो पैसा मिलता है ये हराम, ये पेशाब पखाने से बदतर है, इसको हलक के नीचे उतार रहे हैं। इंसाफ से बताइए, ये पैसा किसको मिला? बेटी दामाद को। ये गाड़ी किसको मिली? बेटी दामाद को। ये सामान किसको मिला? बेटी दामाद को। इस बानर बाग को क्या मिला? नाना की हुंडी। ये दूसरे की दुनिया बना रहा है, अपनी आखिरत बर्बाद कर रहा है। एक मिसाल है, पैगाम को ख़त्म कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। हलाल कमाइए, हिसाब से खर्च कीजिए। मैं गारंटी लेता हूँ अल्लाह जो दे देगा आपको दुनिया नहीं दे सकती, माला माल कर देगा, किसी का मोहताज नहीं रखेगा। एक मिसाल पर, इस हिंदुस्तान का एक बादशाह गुजरा है, उसका नाम था नासिरुद्दीन महमूद। इसकी तारीख़ मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। इससे पहले एक बात, मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह इसी हिंदुस्तान के आलिम दीन हैं, उनके हवाले से सुना रहा हूँ। दुआ कीजिए अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे। उनके पास एक बाप की बेटी के बाप का ख़त आया। उस ख़त में लिखा हुआ था, हुजूर मुझको इजाज़त दे दिए, मैं जहर पी करके मरना चाहता हूँ। अरे अल्लाह का बंदा, जहर पी करके क्यों मरना चाह रहे हो? कहा मुझको 4 बेटी है, और गाड़ी का मुतालबा है, सामान का मुतालबा है, पैसे का मुतालबा है। एक बेटी रहे तो पूरा करे मुतालबा, 4 बेटी का मुतालबा मैं कहाँ से पूरा करूँगा? भीख भी मांग करके लाऊंगा तब भी मुतालबा पूरा नहीं होगा। मुझको इजाज़त दे दीजिए, इस जिल्लत से मर जाना अच्छा है जिसमें समाज आँख के बावजूद भी अंधा है, ज़बान के बावजूद भी गूंगा है, पैसा होने के बावजूद भी गरीब है, लालची है, कंगाल है, गरीब को लूट करके अमीर बनना चाहता है। खुदा के वास्ते ये जुल्म मत कीजिए। हाथ उठा करके एक वादा दे दीजिए कि इंशाअल्लाह अपने बेटे की शादी फ्री में नहीं करेंगे। हाथ उठाएं।
تیرے صوفے ہیں افرنگی، تیرے قالی ہے ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی۔ عمارت کیا شکو ہے خسروی بھی ہو تو کیا حاصل، نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغناء سلمانی، نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغناء سلمانی۔ اپنے اعمال بد تے ذلت ملی، ہم کو دنیا سے کوئی شکایت نہیں، تیری رحمت کے سائے میں سب جیتے ہیں، کون ہے جس پہ تیری عنایت نہیں، میرے اللہ ہے ماں سلامت رہے، میرے دل میں کوئی اور حسرت نہیں۔ دو پیغام جوان کے حوالے سے، عورت کے حوالے سے سنا دوں گا، میرا حصے کا جلسہ مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پیشاب پخانہ روک کر کے بھی بیٹھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ غلطی مت کیجیے گا، نکل جائیے گا 9-11 ہو جائیے گا، دھیان سے سنیے، جلدی سے نکل جائے گا۔ یہ بستی ہے، اسی کے آس پاس میں کہیں قبرستان ہے، آس پاس میں کہیں قبرستان ہے، بستی یہاں ہے، پیچھے قبرستان ہے۔ قبرستان کو ایک صحابی جب بھی دیکھتے تھے 2 رکعت پڑھ لیتے تھے، قبرستان سے گزرے 2 رکعت پڑھ لیا، قبرستان سے گزرے 2 رکعت پڑھ لی۔ صحابی سے پوچھا گیا کہ آپ قبرستان دیکھ کر کے 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں؟ کہا یہ جو قبر کے اندر مردہ ہے اس کے دل میں حسرت ہوتی ہے، کاش کہ مجھے بھی 2 رکعت نماز پڑھنے کا موقع ملتا اور میری نیکی میں اضافہ ہوتا۔ جانتے ایک تلوار ہوتی ہے، تلوار سے سر کٹ جاتا ہے، لیکن ہماری عمر کو تلوار سے کاٹنے والی کون سی چیز ہے جانتے ہیں؟ یہ رات ہے، یہ دن ہے۔ جیسے رات کٹتی ہے میری عمر کو کاٹ دیتی ہے، جیسے ہی دن گزرتا ہے میرے زندگی کے حصے کو کاٹ دیتا ہے۔ دھیان سے رکھیے گا، تیسرا نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا۔ 2 ٹنکی ہوتی ہے، ایک میں ٹوٹی ہے، ایک میں ٹوٹی ہے ہی نہیں۔ جس ٹنکی میں ٹوٹی ہے اس کو کھولا گیا، پانی نکلا، اور جب پانی نکل گیا تو بند کر دیا۔ اس ٹنکی کا پانی بچا ہوا بھی ہے، خرچ ہو رہا، بچا ہوا ہے، خرچ ہو رہا، بچا ہوا ہے، خرچ ہو رہا۔ ایک ٹنکی ایسی ہے کہ اس میں ٹوٹی ہی نہیں ہے، پانی رس رہا ہے۔ یہی ہماری زندگی کی مثال ہے، وہ رس رہا ہے، رس رہا ہے۔ آج بچپن میں ہے، کل جوان ہوں گے، اور آج جوان ہے کل بوڑھے ہوں گے۔ اس کے بعد آخری سٹیج قبر ہے، اس کے بعد حشر ہے۔ حشر میں خدا کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ زندگی دی کہاں آباد کیا، جوانی دی کہاں برباد کیا، مال کہاں سے کمایا، علم کے مطابق کیا عمل کیا۔ دھیان سے رکھیے گا، بہت دھیان سے اس کو سنیے گا جو میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں۔ جب تک جوانی ہے تب تک زندگانی ہے، جیسے ہی جوانی گئی زندگی ختم ہو گئی، اب کچھ نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، سب سے طاقتور پاورفل جو سرمایہ آدمی کے پاس ہے وہ جوانی کا ہے۔ جوانی گئی زندگانی گئی، لیکن جوان کو شیطان 2 دھوکہ دیتا ہے۔ پہلا دھوکہ کیا دیتا ہے؟ اس کا ارادہ ہوا مجھے نیک کام کرنا ہے، تو شیطان کہتا ہے یار جلدی کیا ہے، نیک کام کرنا ہے نا، کل کرنا، کل کے اوپر ٹال دیا، وہ نیکی گئی ہاتھ سے۔ شیطان دوسرا دھوکہ دیتا ہے جوان کو، اے جوان گناہ چھوڑنا ہے صحیح بات ہے، لیکن آج کر لو کل توبہ کر لینا۔ جوان پھسل گیا، اس کے ہاتھ سے نیکی بھی گئی، اس کے ہاتھ سے توبہ بھی گیا۔